जी शाइरुन वाहिद मुज़क्कर इसमें फ़ाइल हफ्त अक़सामों की शाइरुन मिसाल के वावी या याद अल्लाह बंदा पूरा कलिमा की निश्ती मिसाल जोक नाकिस दादा की नजर राजी का ना शेर है भाई अब तक शाम हो गए महमूजुल आइन अब आइन के आइन दे दे तो महमूजुल आइन कारी सही दे शीन आइन रा ठीक है हमजा कम दे जी तो महमूस मारे दा फल या तेना जी फल या तेना और ताजुबा याद बस आते ही चीदी के गड़बड़ वाले कई सीगा सदा न या तीन न दे आतीना देखिए आतीना कमजे के अल्लाह बंदीगान फल या तीना सीगा वाए जी क्या दिमाग कार कई बदी जी तो उस वक्त सही साहब की किताब द्रे वनला चत कर ले हाँ शाबाश वाहिद मुज़क्कर गायब फ़िल अमर गायब मालूम सिर्फ महमूजुल फा न दे जता वल्ला सीगत जुदा का दासल की सौ लिया ती तो सोचो का दिल खाली महमूज न शो का ना शाबाश नुदाद वक्त से जुना मेलाओ कर ली या ती दा सीगा दा अनजान को कहो कर अल्लाह बंदा असल की डी कानून डेर व खुश इजरा सही कवानीनों की तेर शो दे उस बोगो और इजरा कम जाएगी तेर शो दे दा महमूजुल फा नाकिसी याई वस माता तो बाब जरा बैजरी वो तातूनम द दे रहे अलमर ईती लितुता लियाती लक लियरमी देखिए कम कम कवानीन लगे दिल्ली ठीक दा लम तदउ उदु वाला कानून जके जी अगर या चिना अगर अमर दवजना मिले जाजिम दवजना सब शौदा औ दा शक्ल ब्यात संगा जोड़ शौदे कम सी शेर आ गए दिलता फा चिराला फाली तो द फाए वजन देता मंग सईदा फाइला सूरी दे दा फाइला सूरी वजन जोड़ शो दा पावे के दा लाम मंग साकिन को दा फलियाती शो दीवाने उस पोशवी नून अलिफ ना दा को मंसूब मुत्तसिल ज़मीर दे जान बबदे पोकोए फलियाती ना बेआयतिन कमा उर्सिल अल अव्वलून से गवाए भाई उर्सिला जी उर्सिला वाहिद हाँ वाहिद मुज़क्कर जी अमर हाजिर अमर आखिर साकिनी दा अमर आखिर साकिनी अमर बामेश साकिनी जी हाँ एलिमाजी मालूम नाम गलती के माजी मजहूल ले वाहिद मुज़क्कर गायब एलिमाजी मजहूल उर्सेला बाप कम योदे बाबी फाल बाप बाबी इफाल ले हक तसामो के सही दे रासीन लाम उर्सिला उर्सिला उर्सिलू उर्सिला था कमा उर्सिल अव्वलून कम कानून लगे दल्ले देखे जी कमा उर्सिल अव्वलून कानून कम यो लगे दल्ले माजी मजहूल वाला द्वयम शाबाश हमजा असली कतई वाला हमजा असली दे गुरजेदल ले सरे हमजा कतई लेने दे भूल गया देखो कुछ तजवीद सरा हमजा असली दे गुरजेदल ले हमजा असली दे गुरजेदल ले हाँ भाई मंग द उर्सेला मा कमा उर्सेला की खबर कर ला जी मा कशाना हाँ भाई
خبرې را باندې پرتوګ نه جوړې کاغذ ته لا نه ورسېدلی نن کما ورسېله خبره کوو دې کې دا حمزه وصلي قطعي دا قطعي دی نه دی غورځېدلی چې قطعي ونه غورځېږي دې ته هم قانون وایي دې ته څه وایي دې ته هم قانون نو دا هم نه دی چې وصلي غورځي هم قانون دی قطعي ونه غورځېږي دا هم قانون دی کما ارسل الاول دلته بیا ویلی شي وصلي قطعي حمزه وصلي دی دا الاول او دا حمزه غورځېدل دی ما آمنت جی صيغه وایه بھائی ما آمنت واحد مؤنث فعل ماضی معلوم باب کم یو دی باب فعل شاباش اصل کی سو امانه امانت بیا امانت دغه دغواله امنه او من ایمان ولا شاباش دوام دی جمع دی دویم ساکن دی دای بدل کو دا کړه زبر چې کلم راشي نو یا غو د فعال شکل یا بد مفعله اوس د کم مفعله ته جوړول شي لکه چې ګټه دا امن یو امن نو منی لبا مفعله شو ما امنت قبل من قريه اهلكناها جی اهلكناها دا صيغه تسنیه او مذکر او مؤنث متکلم باب فعل باب فعل لے ٹھیک دا کنا ہفتہ اقسامو کی صحیح صحیح دا اہلکنا بشاند اکرمنا افہم یؤمنون دلتم من قریت اہلکنا قانون کم لگے دل لیں حمزہ وصلی قطعی والا تو وصلی ہے گرزیدل ہے وہ یا منگد سے من قریت اہلکنا لیکن من قریت اہلکنا او بل دے قریتن اہلکنا کی بل کم کان لگے دل لے اقلاب اظہار اخفا دلتا سکی گی دلتا اظہار کی گی ذکر جی حروف حلقی راشی بیا اظہار دی افہم یؤمنون یؤمنون معلوم باب فعال نو دیکھی یؤمنون کی کم قائدہ لگے دیشی نا محموز یؤمنون جی یؤمنون آوائی کمانا شاباش سوائل جائز دی یؤمنون ویل جائز دی دینا علاوہ دی کہ صحیح کم قوانین لگی دلی حروفیتین دا حرکت قانون نمبر 2 ما قبل آخر دا حرکت قانون شو جی افہم یؤمنون وما ارسلنا صيغه وایه بھائی فعل کم فعل لے بھائی فعل ماضی او دلتا ما سر جراشین سی شے جو ماضی منفی معلوم باب کم یو دے باب فعال لے وما ارسلنا قبلک الا رجالا نوحی جی صيغه وایا جی کہتا ہے بھائی نوحی اصل رو باسا اصل رو باسا اصل ہاں بھائی تاسو وائی صحیح صاحب دی نوحیو وزن نفعلو نظیر نکرمو صيغه وای سکه صيغه شو دا مشکل ده ها تسنیه و جمع مذکر و مؤنث متکلم فعل مضارع معلوم باب فعل او هفت اقسامو کی څه شی ده لفیف مغرور او حیوحی حادن او تاسو باقاعده گردان یاد کړل کنه دې یاد کړل جی چلتا روٹائی صحیح ده
नो नूही इलैहिम औहा यूही औहा यूही दा ईहा उन असल की चौ शाबाश इवहायुन कम कम कवानीन लगी दिल्ली मियादुन और द्वयम दुआउन वाला शाह मस्तर की रात व कवानीन लगी इल्ला रिजाल नूही इलैहिम फस्अलू अहल ज़िक्र फस्अलू जी सिगवाए भाई फस्अलू अहल ज़िक्री इन कुंतुम ला तालमून हाँ बिल्कुल ठीक था जब मुज़क्कर हाजिर अमर हाजिर मालूम दा उस तुमरा लो गलती किए दा ज़रब फतहा यफ्ता हो दे समियाना हुआ फतहा ज़रब के हो अब आइन कलमा मकसूर हफ्त अफसाम किसी शेर है सीगा जुदा का सदा इस आलू जी दाबियात सब कम कानून वाला की शाबाशौदी के हमजा असली कतई वाला कानून वाला के चिकल फारा लागा इस अलू हमजा उर्दे और द्वयम दे की कम कानून लगे दल्ले यदि कम कानून लगे देशी द महमूस यसलू वाला नबी आबदी से जोड़शी फसलू बा जोड़शी फसलू सही दा कहना अब के लगे देशी Gracias.